तमाम देखने व सुनने वाले हमारी प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक लौंग पर करने वाला अमल। जी हाँ, जो लौंग हमारे किचन में मौजूद होती है, जो लौंग हम गरम मसालों में इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, इस अमल को करने का एक ऐसा तरीका आपको बताने वाले हैं कि जो आपको एक लौंग पर करना है। लौंग के बारे में तो आप सबने सुना ही होगा और उसको देखा भी होगा, इस्तेमाल भी किया होगा। आपके अपने किचन में, आपके अपने रसोई घर में, आपके अपने बावर्ची खाने में मौजूद होता है, जो गरम मसाले में हमें अक्सर देखने को मिलता है। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, कहने का मतलब ये है कि लौंग तो आपके घर में मौजूद है। अब इस वीडियो को आप पूरा देखें, अमल का तरीका समझें, हमारी बातों को ध्यान से सुनें और जाकर लौंग लेकर अच्छे से ये अमल कर लें। आपके घर से बेबरकती खत्म हो जाएगी, आपके घर में बरकत होगी, आपके मालो दौलत में बरकत होगी। मैं ये नहीं कहता कि यह अमल करने के बाद आपके घर में बिल्कुल पैसे की बरसात हो जाएगी, पैसे आसमान से तो नहीं गिरेंगे, लेकिन आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके घर में पैसों की बरसात हो रही है। आपका घर पैसों से भर जाएगा, आपका थैला भर जाएगा। अगर आपके घर में परेशानियां हैं, जितने में आपकी आमदनी है उतने में आपका गुजारा नहीं होता, उतनी किफ़ायत नहीं होती, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजलो करम से आपके हालात बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे। ये अमल आपको किस तरह से करना है, क्या तरीका होगा, ये नोट कर लीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको बता दें, नीचे लाल रंग का यानी रेड कलर का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इतनी बड़ी दुनिया में आप हमें कहाँ ढूंढेंगे। इस चैनल पर आपकी बहुत प्यारी प्यारी वीडियोस आती हैं, आपके लिए बहुत ज़रूरत की वीडियोस आती हैं, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाएं। और बगल में एक बेल आइकन होगा यानी एक घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके उसको आप ऑल पे प्रेस कर दें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें और वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। आपकी एक लाइक से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, इसलिए वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। अच्छी बात को फैलाना सदका जारिया, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अपने तमाम दोस्तों में, रिश्तेदारों में, अपने करीबियों में, अपने पड़ोसियों में ज़रूर शेयर करें। अगर आप कर्जे में हैं, कर्जे में घिरे हुए हैं, आपको समझ नहीं आ रहा कुछ भी कैसे कर्जा अदा होगा, बहुत परेशान हैं, तो आप ये अमल कर लें कर्ज की अदायगी के लिए। अगर आप बेरोज़गार हैं, कोई अच्छा रोज़गार चाहते हैं या चाहते हैं आपका कोई अच्छा कारोबार हो जाए, कोई अच्छा बिजनेस हो जाए, कोई दुकान हो जाए या आपकी कोई अच्छी नौकरी लग जाए, किसी अच्छी जगह काम लग जाए, तो आप ये अमल कर लें। अच्छी पसंद की मनचाही नौकरी चाहते हैं, अच्छी जॉब चाहते हैं, तो भी आप ये अमल कर लें। आपका कोई कारोबार है, बिजनेस है जो पहले तो तरक्की पर था, अच्छा चल रहा था, धीरे धीरे डाउन होता चला गया, अब डाउन है, हालात ख़राब हैं, तो भी आप ये अमल कर लें, आपके लिए है ये अमल। उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। अगर आपके रिस्क में बरकत नहीं, यानी कि पैसे आते हैं कहाँ चले जाते हैं पता नहीं चलता, या आपकी जितनी आमदनी होती है उसमें किफ़ायत नहीं होती, यानी उतने में गुजारा नहीं होता, खर्चे ज़्यादा हैं, अखराजात ज़्यादा हैं और आमदनी कम है, तो भी आप ये अमल कर लें। उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। आइए अमल की जानिब बढ़ते हैं। ये अमल आपको किस तरह से करना है ये नोट कर लें, ये समझ लें। जो भी औरतें, जो भी मर्द, जो भी मेरे दोस्त, मेरे प्यारे भाई या मेरी माँ बहनें ये अमल करें तो आपको एक बात का ख्याल रखना है, ख़ास ख्याल, कि आपको इसके बारे में अपने घर पर किसी को नहीं बताना है,
یعنی آپ کسی سے نہ کہیں کہ آپ لونگ کو لے کر کے لونگ پہ کوئی عمل کر رہے ہیں. آپ بالکل چپ چاپ خاموش ہو کر ایک لونگ لے لیں، بنا کسی سے کہے، بنا کسی سے ذکر کیے، بنا کسی کے کان میں بات ڈالے. اچھا یاد رہے یہ عمل آپ پاک صاف حالت میں کریں، ناپاکی میں آپ اس عمل کو نہ کریں. یہ بھی سمجھ گئے؟ پاک صاف ہو کر، باوضو ہو کر، یعنی وضو جب آپ کا ہو وضو کے ساتھ اس عمل کو کریں آپ. ٹھیک ہے، بنا وضو کے اور ناپاکی میں نہ کریں. آپ کو کرنا یہ ہے کہ کسی بھی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے، اکیلے میں بیٹھ جائیں. لونگ کو لے لیں، آپ ایک لونگ لے لیں، اپنے ہاتھ پر رکھ لیں. سمجھ گئے آپ یہاں تک؟ ایک لونگ لے لینا ہے، اپنے ہاتھ پر رکھ لینا ہے، دائنی ہتھیلی پر رکھ لیں، یا پھر آپ کسی چیز میں رکھ لیں، سامنے کسی برتن میں رکھ لیں. کیونکہ دائنے ہاتھ میں آپ تسبیح بھی پکڑے ہوں گے، اگر تسبیح پر پڑھتے ہیں تو، انگلی پر پڑھتے ہیں تو بھی آپ لونگ کو کہیں رکھ دیں نیچے کسی برتن وغیرہ میں. ٹھیک ہے، امید ہے سمجھ گئے ہوں گے. آپ سامنے رکھ لیں اپنے لونگ کو. سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو اپنے حاجت کو، اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے. ٹھیک ہے، کہ آپ اس مقصد کے پورا ہونے کے لیے عمل کر رہے ہیں. دوسرا کام آپ کو کرنا ہے، آپ کو یقین رکھنا ہے پورا کہ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے میرا یہ مسئلہ ضرور حل ہوگا، میری یہ پریشانی ضرور ختم ہوگی، میری یہ حاجت ضرور پوری ہوگی، میرا یہ کام ضرور بنے گا، میری یہ رکاوٹ ضرور دور ہوگی، میری یہ مراد، میری یہ تمنا، میری یہ خواہش ضرور پوری ہوگی انشاءاللہ تعالی، اللہ پاک کے فضل و کرم سے. ٹھیک ہے، اللہ پر توکل رکھیں، اللہ پر یقین رکھیں، اور پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں کہ انشاءاللہ اس عمل سے آپ کو فائدہ ہوگا. اس کے بعد آپ کو وظیفہ پڑھنا شروع کرنا ہے. آپ کو کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے. جی ہاں، آپ کوئی سی بھی درود پاک پڑھ سکتی ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے، آپ 3 بار پڑھ لیجئے. بہتر ہوگا آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، درود ابراہیمی بھی ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ ہے درود ابراہیمی، آپ کو 3 بار پڑھنا ہے. درود ابراہیمی آپ کو نہ یاد ہو تو آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جو آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے. آپ کوئی مختصر درود پڑھ سکتے ہیں، کوئی چھوٹی درود شریف. آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علی محمد. دھیان سے سنیں، صلی اللہ علی محمد یہ بھی ایک درود پاک ہے. آپ اسے بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں. تو اسے 3 بار پڑھ لیں. صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 1 بار، صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 2 بار، صلی اللہ علی محمد یہ ہو گیا 3 بار. ٹھیک ہے، یا آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ بھی ایک درود پاک ہے. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. کیا؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو آپ کوئی بھی درود پاک 3 بار پڑھ لیجئے. درود پاک 3 بار پڑھنے کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ سورہ کوثر 20 بار پڑھنا ہے. 20 بار سورہ کوثر پڑھنا ہے آپ کو. سورہ کوثر ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. 1 بار پڑھ لیا، پھر پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ ہو گیا 2 بار. پھر پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم.
इन्ना अअतैनाक अलकौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये हो गया 3 बार। फिर ऐसे ही पढ़ेंगे, पढ़ते पढ़ते आपको पूरे 20 बार यानी कि 20 टाइम्स सूरह कौसर पढ़ना है। और आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है, वही वाली दुरूद शरीफ जो आपने शुरू में पढ़ी हो। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। इसके बाद आपको उस लौंग पर दम कर देना है, यानी कि फूंक देना है, फूंक मार देना है। तो लौंग पर फूंक दें यानी दम कर दें। ये वजीफा पढ़ने के बाद फिर आपको हाथ उठाना है अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में और हाथ उठा करके दुआ करना है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। दुआ करें तो सबसे पहले एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें, फिर पूरे यकीन के साथ अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करें और दुआ करें पूरे यकीन के साथ कि इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाएगा, आपकी हाजत ज़रूर पूरी होगी। उसके बाद आपको करना यह है कि आखिर में भी दुआ के आखिर में भी दुरूद शरीफ पढ़ लें, क्योंकि अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना ज़रूरी होता है दुआ के। तो इस तरह से आप पढ़ लें। उसके बाद आप उस लौंग को किसी कपड़े में कर दें, ठीक है। किसी कपड़े में करके आप उसे उस जगह पर रख दें जहां पर आप अपने पैसे रखते हैं, जहां पर आप अपने पैसे रखते हों, जहां पे आप अपना सोना चांदी वगैरह और कीमती चीज़ें रखते हों। तो किसी कपड़े में लौंग को लपेट कर अपनी तिजोरी में रख दें या उस जगह पर रख दें और बस फिर देखते जाइए जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे आपके हालात अल्लाह पाक के फजल करम से बेहतर होते जाएंगे। घर में इतनी बरकत होगी कि अगर आप थोड़े पैसे भी कमाते हैं तो आपको गुर्बत का एहसास नहीं होगा, उसमें बरकत होगी। आपकी हर ज़रूरत पूरी होगी, आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये सब कहाँ से आ रहा है। ये बहुत छोटा सा अमल है, यानी बहुत मुख्तसर सा है, बहुत कम वक्त लगेगा आपको ये अमल करने में, बहुत कम मेहनत लगेगी। लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, एक बात का ख़ास ख्याल रखें कि ये वज़ाइफ तभी काम करते हैं, हमें इसमें तभी कामयाबी मिलती है, तभी इनका असर होता है जब हम नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह पाक की इबादत करते हैं। लिहाजा नमाज की पाबंदी करें और उसके साथ साथ वजीफे किया करें, क्योंकि पहले फ़र्ज ज़रूरी है और नमाज फ़र्ज है। नमाज पंजगाना 5 वक्त की नमाजें हम पर फ़र्ज की गई हैं, तो हम फ़र्ज छोड़कर नफली इबादत करेंगे तो हमें क्या फ़ायदा होगा। पहले फ़राइज़ को पूरा करें, तमाम फ़राइज़ पूरे करें, फ़र्ज इबादतें करें, उसके बाद नफली इबादतें करें। इंशाअल्लाह ताला आप कभी मायूस नहीं होंगे, कभी परेशान नहीं होंगे। कुछ लोग नमाज नहीं पढ़ते, रोज़े नहीं रखते, अल्लाह की इबादत नहीं करते, यानी जो फ़र्ज नमाजें दी गई हैं वो क़ज़ा करते हैं, उसमें सुस्ती करते हैं, फिर वजीफ़े करते हैं, फिर वही कहते हैं कि हमें वजीफ़े में कामयाबी नहीं मिल रही, हमें फ़ायदा नहीं हो रहा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, पहले वो काम करें जो अल्लाह ताला ने हम पर फ़र्ज़ किया है। इंशाअल्लाह आपका हर वजीफ़ा कामयाब होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आइए हम सब लोग दुआ करते हैं। हज़ारों अल्लाह के बंदे इंशाअल्लाह इस दुआ में शामिल रहेंगे, सभी आमीन कहेंगे। क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें पूरी हो जाएं। तो आइए हम लोग दुआ करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रद शहीदे करबला के वास्ते, कादरी कर कादरी रख कादरियों में उठा, कदरे अब्दुल कादिर कुदरत नुमा के वास्ते। या अल्लाह या रहमान या रहीम, ए हमारे रब, ए हमारे परवरदिगार, हम गुनाहगार हैं, खताकार हैं, सयाकार हैं, मैले कुचैले हैं मौला, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हैं। या अल्लाह हमारी इस शर्मिंदगी को कबूल फरमा और हमारी तमाम ज़ाहिरी बातनी गुनाहों को मुआफ़ फरमा।
یا اللہ ان گناہوں کو معاف فرما جنہیں ہم جانتے ہیں، جنہیں ہم نہیں جانتے ان گناہوں کو بھی معاف فرما، ہمارے دلوں کو پاک کر دے، ہمارے دلوں کو منور کر دے۔ مولا تعالی ہر طرح کی روحانی جسمانی بیماریوں سے ہماری اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ عز و جل ہم سب کی روزی میں، رزق میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب برکتیں عطا فرما۔ مالک و مولا عز و جل ہمیں دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچا، دنیا و آخرت دونوں میں خوب کامیابیاں عطا فرما۔ اے میرے پیارے رب، جو بھی جس بھی پریشانی میں مبتلا ہے، میرے بھائی میری بہنیں جس بھی حاجت کے لیے پریشان ہیں، مولا تعالیٰ ان سب کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں پورا فرما۔ مالک و مولا عز و جل میرے جو بھی بھائی بہن جس بھی مشکل میں ہیں ان کی اس مشکلوں کو دور فرما۔ یا اللہ عز و جل جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جن میرے بھائی بہنوں کی رشتے نہیں ہو رہے وہ اچھے رشتے کے لیے پریشان ہیں، مولا ان کے لیے پردہ غیب سے اچھے سے اچھے نیک سے نیک رشتے کے اسباب پیدا فرما اور شادی کے بھی اسباب پیدا فرما۔ مالک و مولا عز و جل سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما۔ آمین ثم آمین۔ ہم گنہگاروں کی ارنے کو جائز دعا قبول و مقبول فرما، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کامنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجئے، کیونکہ کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور ہم سب کی مرادیں پوری ہو جائیں، ہم سب کی حاجتیں پوری ہو جائیں۔ اس لیے آپ سبھی کامنٹ باکس میں ضرور جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو پہنچائیے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔